जहाँ तक तो बॉर्डर की बात है, ये बिल्कुल दुरुस्त आपने कहा। 2001 में हमारी ये सूरत-ए-हाल नहीं थी और अब हम कंपैरेटिवली बहुत बेहतर सूरत-ए-हाल में हमारा बॉर्डर प्रॉपर्ली फेंस्ड है और वरना तकरीबन कुछ कहते हैं 700 के करीब ऐसे दर्रे थे या ऐसी जगह थी जहाँ से कोई भी अफगानिस्तान से आराम से वॉक इन करके आ सकता था हमारे ट्राइबल एरियाज में, फाटक एरिया में, और कोई पूछने वाला नहीं था, कोई रोक नहीं सकता था। वो तो हमने बंद कर दिया, बावजूद के बहुत दबाव भी था, हमने बंद कर दिया है। और यही एक रियासत को करना चाहिए। जिस रियासत की हदूद का तयन ना हो ना, वो रियासत नहीं हो। तो शुक्र है कि रियासत की इस सरहद का तयन हो चुका, वो हमने साबित भी कर दिया, उसको फेंस भी कर दिया। अब दूसरी बात है दाइश की। दाइश का जो सरबराह था वो जेल में था। इन्होंने जाके वहां पे तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जितने भी कैदी थे उनको छोड़े, फिर उनसे निशानदेही कराई कि वो जो सरबराह है वो कहाँ पे है। असलम फारूकी, उस सरबराह को जिस तरीके से इन्होंने मारा वो भी बर्बरियत का एक असलम फारूकी को मार दिया तालिबान ने, आप ये कह रहे हैं? जी, जो दाइश का कैदी इनके पास था सरबराह, उसको जेल में मार दिया गया। अच्छा, उसके मारे जाने के बाद यही होना था जो हो रहा है, क्योंकि दाइश और तालिबान के साथ इख्तिलाफात अब बहुत पुराने हैं। ये उस जमाने से शुरू है जब ये लोगों में ये सोच आई कि इंकलाब सिर्फ अफगानिस्तान में नहीं आना चाहिए, ये इस्लामी इंकलाब तो दुनिया भर में आना चाहिए। और उस दुनिया भर में पहला टारगेट उनका पाकिस्तान था। फिर उन्होंने पाकिस्तान की अफवाज को समझा कि ये पाकिस्तान की जो अफवाज हैं ये इस्लामी रियासत के रास्ते में रुकावट है। और फिर जो कुछ हुआ वो तारीख का हिस्सा है और आप जानते हैं कि अफवाज पर क्या हुआ और फिर कितनी बहादुरी से अफवाज ने उस सारे के सारे मामले को निपटा और उसमें पाकिस्तान के 60-70 हजार अफराद भी अपनी जान खो। सर फिगर ठीक कीजिए, इफ्तिखार साहब आप मेरे उस्ताद हैं, आप बड़े हैं। इट इज 80,000 सर, मोर देन 80,000 सर। हम सारे साफी 70,000 कहते हैं, ये 80,000 से ज्यादा है सर। चले अब डीजीएमओ का फिगर है सर, ये भी बता दूं आपको। उनमें मदरसे हैं, इमाम बारगाहें हैं, स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, शॉपिंग प्लेसेस हैं, नहीं कोई चीज नहीं छोड़ी उन्होंने। तो इस पाकिस्तान की फौज को लड़ना पड़ा। ये पाकिस्तान की फौज ने वो जो जंग लड़ी है अपनी सरहदों में अंदर लड़ी है, अपनी सरहदों की बका के लिए अपनी सरहद के अंदर लड़ी। अच्छा इफ्तिखार साहब, ये एक किसी और तरफ जा रहा है, इससे पहले एक पॉइंट क्लियर कर दीजिए। आपने ये कहा कि तालिबान ने टेक ओवर किया, वो जेल तक गए, वहां से टीटीपी के फकीर मौलवी समेत दीगर लोगों को रिहा करके भेज दिया, काफिलों के साथ हार पहना के, और आईएसआईएस के लोगों को उन्होंने मार दिया। मतलब ये आपके पास ये इत्तलात कहां से आई? ये ठीक इत्तलात है? मैंने लफ्ज लोग नहीं कहा, मैंने उनके जो सरबराह उनके पास था उसकी बात की है। लोगों के बारे में मेरे पास इत्तलात नहीं है। चलो, दाइश का सरबराह असलम फारूकी है मेरे ख्याल में, मुझे तो यही इत्तलात है, असलम फारूकी। दूसरी बात है कि अमेरिका को ये बात 72 आवर्स पहले कैसे पता लग गई कि हमला होगा, और फिर हमला हुआ। और आज उन्होंने एक और वार्निंग दी है कि अब जो हमला होगा उस हमले में कोई व्हीकल इस्तेमाल की जाएगी बारूद से भरी हुई। ये बात भी काबिल तवज्जो है कि इतनी परफेक्ट इंफॉर्मेशन के बाद ये वाकया होता है। मेरा ये ख्याल था कि तालिबान जो आए हैं और जिस तरीके से मुआहदा है ट्रंप के साथ कि सुकून के साथ जिंदगी गुजारने की कोशिश करेंगे, मेरा नहीं ख्याल कि ये जो वाकयात अब हुए हैं और जब अब होंगे उसके बाद वहां पे कोई इतना अच्छा अमन होगा। बड़ा है। अब ये सोचना चाहिए पूरे उन मालिक को जो इनकी मदद कर सकते हैं। मैं इक़्तिसादी मदद की बात कर रहा हूँ, पैसों के हवाले से। लेकिन जो सूरत-ए-हाल वहाँ पे बिगड़ रही है वो उसकी बहुत सारी वजूहात मुझे ये नज़र आ रही है। एक तो है कि खुद तालिबान जो हैं, पख्तून जो हैं, इन्होंने जो कोशिश करनी चाहिए थी इनको कि उज़्बेक, ताजिक और हज़ारा को साथ लेके उनको ले आए सामने बड़े नामों को और एक अबूरी हुकूमत का ऐलान कर। अबूरी हुकूमत का ऐलान भी वो नहीं कर पा रहे।
داعش والا مسئلہ ان کے ساتھ جو کھڑا ہو گیا ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اور یہ اتنا چھوٹا مسئلہ نہیں ہے جتنا ہم لوگ سمجھ رہے ہیں. جیسا میں نے کہا کہ داعش تو پورے کے پورے اس خطے میں ایک خاص قسم کے اسلام کا نفاذ چاہتی ہے اور طالبان سے بھی وہ اس لیے اختلاف رکھتی ہے کہ طالبان اس کے ساتھ نہیں چلے تھے. ایک داعش کی موجودگی، پیسوں کا نہ ہونا، عبوری حکومت کا نہ ہونا، گورننس نام کی کوئی چیز نہ ہو، تو یہ آٹو پہ تو نہیں چل سکتا ملک. اب یہ جو مطالبہ پاکستان سے کہا جا رہا ہے جی پاکستان بہت اچھا بچہ ثابت ہو، پاکستان تو بہت اچھا بچہ ثابت ہوا تھا افغانستان میں جب ہمیں روسیوں کے خلاف استعمال کیا گیا. ہماری فنائی کر دی گئی، تباہی اس کی بھی ہوئی افغانستان کی، ہماری بھی ہوئی. اب صرف ایک کام ہے جو اب کرنا چاہیے بجائے دھمکیاں دینے کے، ان کی جو فوری ضروریات ہیں پیسے کے حوالے سے وہ پوری کی جائے. جہاں تک ہمارا انٹرنیشنل ان کے ساتھ کمٹمنٹ ہے وہ لینڈ لاکڈ ایریا ہے، ہم نے جو ان سے وعدہ کیا ہوا ہے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا، ہم اس کا احترام کریں اور اس پہ عمل کریں. اور اگر اس حوالے سے ہمیں پیسے دینے ہیں ان کو تو ہم پیسے دیں، اور اگر ان کی ٹریڈ کے پیسے ہم نے لینے ہیں تو ہم ان کے پیسے دیں. ہم اپنے بارڈرز کو سیل رکھیں اور کسی ایسے آدمی کو نہ آنے دیں جس کے پاس جینون انٹرنیشنل جو طریقہ کار ہوتا ہے اس کا کاغذ نہ ہو. یہ ہے طریقہ کہ ہم جس سے بچ سکتے ہیں کسی اور بڑے ہنگامے میں جانے سے. اچھا افتخار صاحب ساتھ میں ایک اور چیز بھی ایڈ کر دیجئے نا، کیونکہ آپ ڈیفینیٹلی ایک ورکنگ جرنلسٹ ہیں. کل کو یہ نہ ہونا کہ 10 سال بعد آپ بیٹھے کہہ رہے ہو کہ عمران خان صاحب نے اور اس وقت کے اسٹیبلشمنٹ میں نے کابل فال پر یہ غلطیاں کی تھیں، ان کو یہ کرنا چاہیے تھا. مطلب بجائے اس کے کہ 10 سال بعد اس پہ بات ہو، بطور ایک ذمہ دار صحافی ابھی بھی کوئی رائے دی جا سکتی ہے کہ پاکستان کی پالیسی افغانستان، کابل اور طالبان کو لے کے یہ ہونی چاہیے تھی اور یہ نہیں ہے، یا آپ کے خیال میں بالکل ٹھیک ہے پاکستان ایز پر دا ٹائم ٹھیک پالیسی اور کام کر رہا ہے؟ سر پاکستان اس وقت صحیح پالیسی پہ کام کر رہا ہے. اچھا. اور اگر پاکستان کسی شعبے میں ان کی مدد کرنا چاہتا ہے، مثلا میڈیکل کے اندر جی، میڈیسن میں یا کسی خاص شعبے میں مدد، میں لفظ مدد کہہ رہا ہوں، فریق بن کے نہیں، اگر مدد کر سکتا ہے تو اس کو یہ کرنی چاہیے. جہاں تک تسلیم کرنے کی غلطی ہم پہلے کر چکے تھے، فوری طور پہ 3 ملکوں نے جو تسلیم کیا وہ ہماری غلطی تھی، اب ہمیں وہ غلطی نہیں کرنی. نہیں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ طالبان کی حکومت بن بھی جائے تو اس کو تسلیم نہ کریں ہم؟ جب اگر افغانستان کی وہ حکومت بنتی ہے جس کا وعدہ انہوں نے دوحہ مذاکرات میں کیا ہوا ہے، جو ایک تحریری معاہدہ ان کا اور ٹرمپ کے درمیان ہے، اس معاہدے میں جو طریقہ کار کا تعین ہے اور جو ان کے طالبان کے نمائندے نے دنیا کو مخاطب کرتے ہوئے جو وعدے کیے ہیں، ان وعدوں کو جیسے ہی وہ پورا کرتے ہیں مجھے ان کو تسلیم کرنے میں سے کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن سوال تو یہ ہے کہ میں پہلے بھی ان کو ایک دفعہ تسلیم کر کے تو بہت بری طرح پھنس گیا ہوں نا. جو دیکھیں روس، چائنا، ایران، پاکستان، تاجکستان، آذربائیجان، یہ تمام جو سینٹرل ایشین اسٹیٹس ہیں یہ بھی اس کھیل کا حصہ ہیں یا نہیں ہے؟ کہ ہم ہی صرف کھیل کا حصہ ہیں؟ وہ بھی تو اس کھیل کا حصہ ہیں نا، ان کی بھی تو حدود افغانستان کے ساتھ لگتی ہیں نا. اور اگر سینٹرل ایشین اسٹیٹ کو رستہ ملنا ہے، جو امریکہ نے سازش کی اس میں وہ کامیاب رہا. بالکل ٹھیک ہے جنرل صاحب، اس نے سینٹرل ایشین اسٹیٹ کو گرم پانیوں تک نہیں جانے دیا، نہ روس کو جانے دیا نہ چین کو جانے دیا، اور اس نے اقتصادی طور پہ 20 سال تک ان کو یرغمال بنا رکھا. ہم کہتے ہیں نا کہ امریکہ بھاگ گیا اور ناکام ہو گیا، نہیں میں نہیں سمجھتا وہ ناکام ہوا. اس کی جو سازش تھی اس میں وہ کامیاب رہا. اب یہاں پہ اس کے اندر ایک نئی سیاست ہونی ہے، ایک نئی پاور نے ایمرج کرنا ہے، اس پاور میں افغانستان ایک حصہ ہوگا. بالکل